बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद ताहिर इकबाल है। अपनी पिछली वीडियो में हमने ये जानने की कोशिश की कि किस तरह अरबों के सरजमीन फ़लस्तीन पर आबाद होते हुए यहूदियों के साथ तनाज़े का आगाज़ होता है और किस तरह पहली जंग अजीम के दौरान बरतानवी साम्राज्य एलाइड फोर्सेस के साथ मिलकर बेल्फोर डिक्लेरेशन को लेके आते हैं। बेल्फोर डिक्लेरेशन का मकसद ये था कि सरजमीन फ़लस्तीन के वस्त में एक आज़ाद यहूदी रियासत का क़याम। 1922 में लीग ऑफ नेशंस बेल्फोर डिक्लेरेशन को रेटिफाई करती यानी मंजूरी दे देती है और 1948 में इजराइल एक आज़ाद रियासत के तौर पर दुनिया के नक्शे पर उभर कर सामने आता है। 1971 में दुनिया के नक्शे पर एक और मुल्क उभर कर सामने आता है जिसका नाम है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स यानी कि यूएई। इनके पहले लीडर अपने पहले बयान में बड़ी इंपॉर्टेंट बात करते हैं कि मेरा दुश्मन नंबर 1 इजराइल है। इसकी वजह अरबों के अंदर एक खास किस्म के सेंटिमेंट्स थे। उन सेंटिमेंट्स का बैकग्राउंड ये था कि जब आप तस्वीर देखते थे, जब आप वीडियोस देखते थे, फुटेजेस देखते थे कि किस तरह से अरबों के साथ जुल्म और तशद्दुद किया जाता है और किस तरह से अरबों के नौजवान लड़कों को शहीद किया जाता है, बच्चों को शहीद किया जाता है, उनकी मसाजिद पर हमला किया जाता है, तो एक खास किस्म का सेंटिमेंट आता था। मैंने बात की किया जाता है, ये नहीं कहा किया जाता था। मतलब है तब भी किया जाता था, आज भी किया जाता है। तो एक खास किस्म का सेंटिमेंट्स था, पहले ज्यादा शिद्दत के साथ मौजूद था, अब उसकी शिद्दत थोड़ी सी मांद पड़ गई है, उसके ऊपर आज बात करेंगे। और फिर 13 अगस्त 2020 को यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप एक ट्वीट करते हैं जिसमें बताते हैं कि एक ह्यूज डिप्लोमेटिक ब्रेक थ्रू होने जा रहा है और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और इजराइल अपने ताल्लुकात को नॉर्मलाइज करने जा रहे हैं, जिसका मकसद ये है, जिसका मतलब ये है कि वो डिप्लोमेटिक रिलेशन एस्टैब्लिश करने जा रहे हैं। फिर वो बताते हैं कि जिससे दोनों ममालिक के दौरान एक डिप्लोमेटिक रिलेशन एस्टैब्लिश करने से इन्वेस्टमेंट के मौके बढ़ेंगे, टूरिज्म प्रमोट होगा, डिफेंस एंड एनर्जी पैक्ट्स होंगे, इकोनॉमी को बूस्ट मिलेगा। और आज की इस वीडियो में हमने सिर्फ ये जानने की कोशिश करनी है, ये जो 13 अगस्त 2020 को जो एग्रीमेंट हुआ जिसे अब्राहम अकॉर्ड के नाम से याद किया जाता है, ऐसा क्यों हुआ, इसकी वजह क्या थी? और दूसरा मेरा सवाल यह है कि इसके असरात क्या होंगे, रीजनल इंपैक्ट्स क्या होंगे, जियोपॉलिटिकल इंपैक्ट्स क्या होंगे, जियोपॉलिटिकल पैरामीटर्स किस तरह से चेंज होने जा रहे हैं। तो पहला सवाल क्या था कि ऐसा क्यों हुआ? इस सवाल का जवाब 3 जगहों पे है। पहला कि इस डील से, डिप्लोमेटिक रिलेशंस के एस्टैब्लिश होने से यूएई क्या हासिल करने जा रहा है, दूसरे नंबर पर अमेरिका क्या हासिल करने जा रहा है, नंबर 3 इजराइल क्या हासिल करने जा रहा है। जब हम यूएई की बात करते हैं तो इसमें एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है जो आप लोगों को जहन में रखनी है कि पिछले 4-5 सालों से यूएई की अमेरिका के साथ कोई इतने अच्छे ताल्लुकात नहीं थे। इस चीज के बावजूद कि यूएई ने 9/11 के बाद अपना अल्डारफा एयरबेस यूएस के हवाले कर दिया था, यूएस फोर्सेस वहां मौजूद रही हैं। ताल्लुकात क्यों अच्छे नहीं थे? 5 जून 2017 को यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने कतर के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस खत्म कर दिया। अमेरिका ने जोर दिया और इन्हें कायल करने की भी कोशिश की कि आप उनके साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस बहाल करें और आप दोनों मिलकर एक जॉइंट और यूनाइटेड फ्रंट एस्टैब्लिश करें ईरान के खिलाफ। लेकिन यूएई कतर को कायल नहीं कर सका, उन्होंने कोशिशें भी नहीं की। ये एक पहली वजह थी कि अमेरिका यूएई से नाराज था। दूसरी वजह यह है कि यमन के अंदर जो रोल है यूएई का, उसको लेकर भी यूएई पर बड़ी तनकीद की जाती रही। यूएई को लेकर बेशुमार ममालिक ने तनकीद की और यमन के अंदर आप जानते हैं कि सिविल वॉर चल रही है। उस सिविल वॉर की आग को भड़काने में कहा जाता है कि यूएई का बड़ा इंपॉर्टेंट हाथ, और एक ये वजह थी कि बेशुमार कंट्रीज जो हैं इंक्लूडिंग अमेरिका इनसे नाराज था। और तीसरी एक बड़ी इंपॉर्टेंट वजह है और वो ये है कि यूएई के पिछले 4-5 सालों से चाइना के साथ ताल्लुकात इस्तवार हो रहे हैं। इसको साबित करने के लिए मैं एविडेंस के तौर पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो कि यूएई की फॉरेन मिनिस्टर ने कही वो ये कि हमसे मुराद यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और ऑस्ट्रेलिया दोनों का कॉमन डायलेमा है
कॉमन डिलेमा ये है कि हमारा सिक्योरिटी पार्टनर अमेरिका है और ट्रेडिंग पार्टनर चाइना है। तो इन तीनों चीज़ों को लेकर और अमेरिका जो है वो यूएई से नाराज था, खफकी थी। जब इनके डिप्लोमेटिक रिलेशन एस्टैब्लिश होंगे इसराइल के साथ तो ये खफगी ख़त्म हो जाएगी। उसका मतलब ये है कि आपने देखा होगा कि जब यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप अपनी इलेक्शन कैंपेन पे थे पिछले इलेक्शन में, तो वो बताते थे कि हमने बिला वजह की जंगों में हिस्सा नहीं लेना। अब हम ये समझते हैं कि अगर यूएस से, इस रीजन से, अरब रीजन से, गल्फ रीजन से वापस होता है तो अपना कोई ना कोई लीडर तो यहाँ क्रिएट करेगा। साउथ एशिया की तरफ तो वो इंडिया को खड़ा करने की कोशिश कर रहा है और यहाँ पर इजराइल को। तो जब यहाँ इजराइल उनका लीडर होगा, उनके एक इंपॉर्टेंट एंड स्ट्रॉन्ग एलाई के तौर पे होगा, तो वो चाहेगा कि बाकी जो उसके गिरदनवा पे ममालिक हैं वो हम ख्याल हों और उनके डिप्लोमेटिक रिलेशन एस्टैब्लिश हों। तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इस डिप्लोमेटिक रिलेशन से वो खफगी ख़त्म हो जाएगी। और दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि अमेरिका चाहता है कि कलेक्टिव डिटरेंस को एस्टैब्लिश करें ईरान के खिलाफ, और इसमें सारे अरब कंट्रीज और इजराइल मिल जाएं, एक ज्वाइंट फ्रंट हो ईरान के खिलाफ। तो एक इसमें ये चीज़ भी देखी जा रही है क्योंकि ईरान की मुखासमत तो है, ईरान की और यूएई की मुखासमत तो है ईरान के साथ। और तीसरी एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो कि यूएई हासिल करने जा रहा है कि उसे अभी तक मिलिट्री कैपेबिलिटीज नहीं दी जाती थी। अब इस डील करने के बाद उसके रास्ते खुल जाएंगे। इजराइल जो है वो एक आर्टिकल छपा, उसमें ये बात की गई रोबोटिक वेपन्स इसे देगा, ड्रोन्स देगा, मिलिट्री इक्विपमेंट्स देगा। तो ऐसे ऐसे ड्रोन्स हैं जो कि 24 घंटे हवा में रहेंगे और 1 टन तक माल भी लेके जा सकते हैं, पेलोड को कैरी कर सकते हैं। तो उनकी मिलिट्री माइट में इजाफा होगा यूएई की। और यहाँ पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, जब हम मिलिट्री माइट की बात करते हैं तो हालिया दिनों में खबरें आ रही हैं कि जो अमेरिका है वो यूएई को F-35 प्लेन्स देने जा रहा है। तो इससे लाजमी इन सारी चीज़ों को लेकर हम बात करें तो मिलिट्री माइट में तो इजाफा होगा यूएई की। उसके बाद एक और बड़ा इंपॉर्टेंट एक तुरप का पत्ता फेंका इन्होंने, यूएई वालों ने। उन्होंने कहा जी कि देखें, हम जो इजराइल के साथ ताल्लुकात इस्टेब्लिश करने जा रहे हैं तो फ़लस्तीनी लोग हमारे जहन में हैं। हमने मुआहदे के अंदर एक शिक ये रखी है कि वो मज़ीद फ़लस्तीनी जो बस्तियां हैं जहां पर अरब लोग आबाद हैं उन्हें अनेक्स नहीं करेंगे, मतलब वहां पर एनक्रोचमेंट नहीं करेंगे। अब एग्रीमेंट के अंदर ये लिखा हुआ है कि वो टेम्पोररली अपने एनेक्सेशन प्लान्स को इजराइल सस्पेंड कर देगा। तो जब सस्पेंड कर देगा तो इस चीज़ को लेकर वो अपनी विक्ट्री शो कर रहे हैं, अरब मुल्कों को बता रहे हैं, अपने लोगों को बता रहे हैं। तो ये 4 फ़वाइद जो है यूएई हासिल करने जा रहा है। पहले जो है अमेरिका की खफगी, और खफगी के लिए मैंने 3 पॉइंट्स आपको बता दिए क्यों थे। उसके बाद दूसरा पॉइंट ये है कि ईरान के खिलाफ ज्वाइंट फ्रंट, और तीसरा पॉइंट ये है कि मिलिट्री कैपेबिलिटी में इजाफा होगा, और चौथा पॉइंट ये है कि हमने रोक दिया है इजराइल को कि वो मजीद एनेक्सेशन प्लान्स की तरफ नहीं जाएगा। तो ये 4 एक फ़वाइद हासिल करने जा रहा है। अब आप आ जाएं इजराइल की तरफ कि वो क्या हासिल करने जा रहा है इस डील की तरफ। इजराइल की हमेशा से ख्वाहिश रही है कि मेरे अरब कंट्रीज के साथ ताल्लुकात हो। इस चीज़ को लेकर 1979 में उन्होंने इजिप्ट के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन एस्टैब्लिश किए। जब इजिप्ट के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन एस्टैब्लिश किए तो जो इलाका इजिप्ट का इन्होंने कब्जा किया हुआ था, सिनाई पेनिनसुला, वो वापस कर दिया। अपने गिरदनवा में मौजूद अरब ममालिक को ये बताने की कोशिश की कि जो हमारे साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन एस्टैब्लिश करेगा हम उनके साथ नवाज़शात करेंगे, रिवॉर्ड्स देंगे। रिवॉर्ड्स क्या है कि उनके अपने इलाके हैं वो आपने वापस कर दिए, सिनाई पेनिनसुला। इसके अलावा इजराइल ने, यहाँ रुककर एक बात बता दूं आपको, शाम का इलाका गोलान हाइट्स पे कब्जा किया हुआ है और वेस्ट बैंक पर कब्जा किया हुआ है, गजा की पट्टी पर कब्जा किया हुआ है। लेकिन जो मिस्र का इलाका था, जो कि दरमियान में स्वीज कैनाल आती है, रेड सी आती है और अफ्रीका की जानिब ये बसता है, इजिप्ट का इलाका सिनाई पेनिनसुला वापस कर दिया। अच्छा, 1994 में 1994 में जॉर्डन के साथ भी इनके डिप्लोमेटिक रिलेशन एस्टैब्लिश हो जाते हैं। जॉर्डन बिल्कुल इनके ईस्टर्न साइड पे है, एक बहुत बड़ा मुल्क है, अरब कंट्री है। और 1995 में
قطر اور عمان کے اندر انہوں نے اسرائیل نے اپنے لو پروفائل ٹریڈ آفیسز اسٹیبلش کیے. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ خواہش تو رہی ہے. اور یہاں ایک اور امپورٹنٹ بات میں رکتے ہوئے آپ کے سامنے رکھ دوں کہ یونائٹڈ نیشنز کے اندر 31 کنٹریز ایسے ہیں جنہوں نے اسرائیل کو ریکگنائز نہیں کیا. 22 عرب ممالک ہیں جو عرب لیگ کا حصہ ہیں. ان میں سے 19 ملکوں نے ابھی تک ریکگنائز نہیں کیا. 9 نان عرب مسلم کنٹریز ہیں جس میں پاکستان ہے، افغانستان ہے، جنہوں نے ابھی تک اسرائیل کو ریکگنائز نہیں کیا. اور 3 نان مسلم کنٹریز ہیں جس میں بھوٹان ہے، جس میں نارتھ کوریا ہے اور جس میں کیوبا ہے، جنہوں نے ابھی تک ان کو ریکگنائز نہیں کیا. اب واپس آ جائیں کہ خواہش ہے اسرائیل کی کہ میرے ایک ڈپلومیٹک ریلیشن اسٹیبلش ہوں عرب ملکوں کے ساتھ. اس چیز کو لے کر وہ ایران کا ڈراوا بھی دیتا ہے اور ان کو بتاتا بھی ہے کہ جی آپ ہمارے ساتھ تعلقات قائم کریں گے تو ہم سارے لوگ آپس میں مل کر ایران کے خلاف ایک جوائنٹ فرنٹ اسٹیبلش کر سکتے ہیں. تو تیسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اسرائیل کے اندر جو ان کے پرائم منسٹر ہیں بینجامن نیتن یاہو، ان کے خلاف آج کل کافی تنقید کی جا رہی ہے کووڈ-19 کو لے کر کہ انہوں نے اچھی طرح سے انتظامات نہیں کیے تھے، صحیح طرح سے کنٹرول نہیں کر سکے. تو ایک تنقید کا ماحول ہے اسرائیل کے اندر بینجامن نیتن یاہو کو لے کر. اور دوسرا یہ کچھ کرپشن چارجز بھی بینجامن نیتن یاہو پہ لگے اور اپوزیشن پولیٹیکل پارٹیز نے ان کو بڑا آڑے ہاتھوں لیا. اب اس ڈیل کے ہونے کے بعد وہ اپنے ووٹرز کو، اپنے لوگوں کو، یہودیوں کو یہ بتائیں گے کہ یہ میری ڈپلومیٹک وکٹری ہے. اب میں دیکھیں کافی عرصے سے مڈل ایسٹ کا کرائسس چل رہا تھا، عرب ممالک ہمارے خلاف تھے، اب دیکھیں یہ ہمارے ساتھ مل رہے ہیں. تو جب وہ اس نیریٹو کو فلوٹ کرے گا تو ڈیفینیٹلی ریجن کے اندر، اس کے اپنے ملک کے اندر ایک اچھا امیج لے کے جانا چاہ رہا ہے. اور اب امریکہ کی طرف آ جائیں تو ایک ہی پوائنٹ بنتا ہے امریکہ کی طرف کہ اس سے پہلے جتنے بھی پریزیڈنٹس آئے وہ سارے مڈل ایسٹ کرائسس کو حل کرنے کی کوشش کرتے رہے. ان سب کی یہ خواہش تھی کہ جو عرب کنٹریز ہیں ان کے ڈپلومیٹک ریلیشن اسٹیبلش ہوں اسرائیل کے ساتھ، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکے. جارج بش ہے، یہ پریزیڈنٹ اوباما ہے، ان سے پہلے جو ان کے پریزیڈنٹ تھے. تو ڈونلڈ ٹرمپ جب نومبر میں اپنی الیکشن کمپین میں جائیں گے تو اپنے لوگوں کو، اپنے ووٹر کو یہ بتائیں گے یہ میری ایک وکٹری ہے. جس طرح سے بینجامن نیتن یاہو اپنے لوگوں کو بتائیں گے تو یہ بھی اپنے لوگوں کو بتائیں گے یہ میری ایک وکٹری ہے. تو تینوں ممالک کچھ نہ کچھ حاصل کرنے جا رہے ہیں. یہ جتنی میں نے ڈیبیٹ کی یہ اس سوال کا جواب تھا کہ یہ کیوں ہوا. اب آپ آ جائیں کہ اس کے اثرات کیا ہوں گے. جب ہم اثرات کی بات کرتے ہیں تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ریجنل امپیکٹ کیا ہوگا، کس طرح سے جیو پالیٹکس چینج ہونے جا رہی ہے، سفارتی تعلقات کس طرح سے تبدیل ہونے جا رہے ہیں. اور سفارتی جب ہم تعلقات کی بات کرتے ہیں، جیو پالیٹکس کی بات کرتے ہیں، تو 2 ریجنز کو ہم نے ذہن میں رکھنا ہے. ایک عرب کنٹریز ہے اور دوسرا گلف ریجن ہے جس میں عمان ہے، قطر ہے، بحرین ہے. تو ان چیزوں کو ہم نے دیکھنا. جب ہم گلف کنٹریز کی بات کرتے ہیں، گلف ریجن کی بات کرتے ہیں تو ایران بھی اس میں شامل کر لیں آپ. تو اب کیا امپیکٹ ہوگا؟ سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں جب یہ ڈیل کی بات ہوئی تو یہ ایک ہوائیں چلیں، ایک رومرز اڑیں کہ اب سوڈان بھی ڈپلومیٹک ریلیشن اسٹیبلش کرنے جا رہا ہے. اس کی ایویڈنس کے لیے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کہ یو ایس سیکریٹری آف اسٹیٹ جو مائک پومپیو ہیں وہ ان کا کل بیان آیا کہ جی وہ اس ریجن میں عرب ریجن کے اندر آ رہے ہیں اور سب سے پہلا کنٹری جو وزٹ کریں گے وہ سوڈان ہوگا. اس کے بعد یہ بات آئی کہ جی بحرین بھی ڈپلومیٹک ریلیشن اسٹیبلش کرنے جا رہا ہے. عمان کے بارے میں بھی بات ہوئی اور موراکو کے متعلق بھی یہ چیزیں سامنے آئیں. اب یہ 4 عرب کنٹریز کے متعلق باتیں کی گئیں، یہ لائن میں لگے ہوئے ہیں. اب سیکریٹری آف اسٹیٹ جب اس ریجن کے اندر آئیں گے تو 1-2 مہینوں کے بعد یہ بات کھل کے سامنے آئے گی کہ باقی عرب کنٹریز کیا چاہ رہے ہیں. پہلے تو ایک بڑی شدت تھی، میں نے آپ سے بات کی آج سے 30-40 سال پہلے، لیکن وہ شدت کم ہوتی گئی ہے. اور یہاں کیوں کم ہوتی گئی ہے، یہاں میں ایک بڑی امپورٹنٹ پولیٹیکل فلسفی آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں. ہنری جان ٹیمپل ایک برٹش وگ تھے اور 19ویں صدی کے وسط میں 2 دفعہ برطانوی پرائم منسٹر رہ چکے ہیں.
انہوں نے 1 مارچ 1848 کو ہاؤس آف کامنس میں کھڑے ہو کر ایک ایسی بات کی جو کہ دنیا کی سیاست کے اندر ایک پریگمیٹک پرنسپل کے طور پہ لکھی جاتی ہے. انہوں نے کہا کہ انگلینڈ ڈز ناٹ ہیو اٹرنل الائز, انگلینڈ ڈز ناٹ ہیو پرپیچول اینیمیز, آور انٹرسٹ آر پرپیچول اینڈ اٹرنل. مطلب ہے ہمارے نہ تو مستقل دشمن ہیں نہ مستقل دوست ہیں, ہمارے تو فوائد ہیں, انٹرسٹ ہے, وہ ہمارے مستقل ہیں. اس فلسفی کو ایکسپلین کرنے کے لیے بے شمار لوگوں نے مزید تھیوریز پیش کی, اور ان کا کہنا تھا کہ دو ممالک کے درمیان جو بائیلیٹرلزم ہوتی ہے, جسے ہم اردو میں کہتے ہیں دو طرفہ تعلقات, اس کو قائم رکھنے کے لیے جو ایشوز ہوتے ہیں, کانفلکٹ ہوتے ہیں, انہیں تھوڑی دیر کے لیے کپ بورڈ میں پھینک دیں اور اپنے انٹرسٹ دیکھیں کہ آپ کو اکانومیکلی کیا مل رہا ہے اور آپ کو ملیٹریلی کیا مل رہا ہے. تو جب اس فلسفی کی بات کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ عرب ملک اب فائدہ چاہ رہے ہیں کہ وہ ملیٹریلی اسٹرانگ ہو اور اکانومیکلی بھی اسٹرانگ ہو. امریکہ کے بھی آشیرواد ہو, وہ بھی ہاتھ رکھے, تھپکی دے, اور اسرائیل کے ساتھ تعلقات بھی قائم ہو جہاں سے ملٹری ویپنز آئیں. تو ایک ڈپلومیٹک ایک شفٹ ہونے جا رہا ہے پورے ریجن کے اندر, عرب ریجن کے اندر. اس کی ایک اور بڑی امپورٹنٹ وجہ ہے, جتنے عرب ممالک ہیں ان کے اندر پروٹیسٹ لانچ کرنا بڑا مشکل ہے. یہی وجہ کہ ان ممالک کے اندر ڈومیسٹک پریشر نہیں ہے, وہ کر سکتے ہیں, بادشاہت ہے وہاں پر. لیکن وہ نان مسلم عرب کنٹریز جو ہیں جہاں پہ ڈیموکریسیز ہے اور جہاں پہ لوگ پروٹیسٹ کو لانچ کرتے ہیں, سڑکوں پہ نکلتے ہیں, وہاں بڑا مشکل ہے. تو یہ جو نان مسلم نان عرب کنٹریز ہیں یہ تو ایکسیپٹ نہیں کرنے جا رہے, جن میں پاکستان ہے. تو ایک یہ دو میں نے ڈفرینسز آپ کو بتا دیے اس ریجن کے اندر. اور پوری دنیا کے اندر جو مسلمان ہیں ان کے اندر غم و غصہ ہے. آپ فلسطین کی اگر آپ بات کریں تو انہوں نے کہا کہ یہ ہماری پیٹھ پر چھرا گھونپنے کے مترادف, اٹ از لائک اے اسٹیب ان آر بیک. اور پاکستان کی بڑی تعریف کی کیونکہ پچھلے دنوں میں پرائم منسٹر عمران خان نے کہا کہ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ہیو ڈپلومیٹک ریلیشنز ود اسرائیل, ہم اسے ریکگنائز کرنے نہیں جا رہے. تو یہ تو ایک ریجنل میں نے آپ سے بات کر لی امپیکٹ ہے. اور یہ دو سوالوں کے جو میں نے جواب آپ لوگوں کے سامنے رکھے تھے, یہ آپ نے بڑا ذہن میں رکھنا ہے کہ ایسا کیوں ہوا, اس سے یو اے ای, امریکہ اور اسرائیل کیا فائدہ حاصل کرنے جا رہے ہیں, اور اس کے جو ریجنل امپیکٹس ہیں وہ کیا ہیں. تو یہ ویڈیو آج میں نے پوری آپ لوگوں کے سامنے رکھی, سلسلہ انشاءاللہ چلتا رہے گا. جس طرح ہر ویڈیو کے اختتام پر میں آپ سے کچھ سوالات کرتا ہوں, تو آج بھی میں آپ سے 2 سوال کروں گا. میرا پہلا سوال یہ ہے, بڑا آسان سا, کہ مصر کے اسرائیل کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشنز کون سے ایئر میں اسٹیبلش ہوتے ہیں, نمبر 1. اور نمبر 2 آپ نے بتانا ہے کتنی تعداد ہے نان عرب مسلم کنٹریز کی جنہوں نے ابھی تک اسرائیل کو ایکسیپٹ نہیں کیا, ریکگنائز نہیں کیا, ان کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشن اسٹیبلش نہیں کیے. ان 2 سوالوں کا آپ نے اس ویڈیو کو اختتام پر ضرور جواب دینا ہے. اور اس کے علاوہ بھی آپ ڈیبیٹ میں حصہ لے سکتے ہیں, اور اپنی اگلی ویڈیو میں کچھ مزید ٹاپکس کو لے کر انشاءاللہ آپ کے سامنے ضرور حاضر خدمت ہوں گا. ٹل دین اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.